अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर तहरीम जावेद और आप देख रहे हैं डॉक्टर तहरीम व्लॉग्स। अपने यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहती हूँ। आखिरकार वही हुआ जिसका डर था। मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलमारूफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हाथ से निकल चुकी हैं और यही खदशा जाहिर किया जा रहा था काफ़ी अरसे से, और तहरीक इंसाफ को कुछ इसका अंदाज़ा भी हो चला था। शायद इसी वजह से उन्होंने ये अंदिया दिया था कि हम अदालत से रुजू करेंगे, उसी अदालत से जहाँ वही चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब बैठे हैं जो उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नज़र में उनके बदतरीन दुश्मन है। क्योंकि इमरान खान साहब ने, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने उनके खिलाफ एक रेफरेंस फाइल किया था। इनकी तफसीलात में हम नहीं जाते, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से उन्हें क्या मिल सकेगा ये अंदाज़ा लगाना कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। हो सकता है जस्टिस मंसूर अली शाह आके कोई इसमें नई जजमेंट या इसको कुछ और रिव्यू कर दें अगर ये केस चाहता है सुप्रीम कोर्ट में और इसकी जजमेंट आती है काजी फायद ईसा साहब की तरफ से। लेकिन फिलहाल ऐसा कुछ नहीं नजर आ रहा। और दोनों बाकी जो पार्टियां हैं बड़ी वो ज्यादा खुशी में है, क्योंकि ऑब्वियसली जो सबसे ज्यादा सीट्स मिलनी है वो उनको ही मिलनी है और उसके बाद ही बाकी पार्टियों को मिलनी है। अच्छा, अब इसमें मुतज़ाद आरा आ रही हैं। इस पहले इसी फैसले पे मैं तफसील से बात करना चाहूंगी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जिस तरह असद कैसर हैं, गौहर खान है, अली जफर है, वो बहुत ज्यादा मातम करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि ये हमारे साथ क्या हो रहा है, ये तो बहुत गलत हो रहा है, आइन कानून जमहूरियत के साथ बहुत ज्यादा नाइंसाफी हो रही है। लेकिन फिर मैं जो थोड़ा सा रिवाइंड करती हूँ और मैं सोचती हूँ कि जो बाजवा और इमरानिया दौरे हुकूमत था उसकी बैसाखियां किस तरह बाजवा के रहमो करम पर खड़ी हुई थी और इमरान खान साहब को इसमें कोई ना शर्म थी ना कोई आड़ थी। और आज बहुत ज्यादा कानून और आइन और जमहूरियत याद आई हुई है कि यार नहीं आर्मी चीफ के साथ नो, आर्मी चीफ तो ऐसे होता है, आर्मी चीफ तो वैसे होता है। और खुद जनाब फरमाते थे कि मैंने बाजवा को कहा कि जो इस तरह की सिचुएशन होती है ना उसमें अपने DGISI को नहीं बदलते, फैज हमीद को। अब फैज हमीद साहब को कोर कमांडर बनते हैं, उसके बाद ही उनका आर्मी चीफ का नंबर आना था ना, लेकिन इमरान खान साहब कहते थे कि नहीं, मैंने इसको नहीं हटाना भाई एट एनी कॉस्ट। अब फैज बेचारा क्या करता, वो कोर कमांडर बनता, उसके बाद पेशावर गया, फिर उसके बाद आर्मी चीफ लगना था ना। खैर, उसके बाद एक और इंटरव्यू में फरमाती हैं कि मैंने तो कहा था बाजवा से कि अगर तुम लोग जरा सा आगे पीछे हुए ना तो हमारी हुकूमत ने गिर जाना है, और फिर वही हुआ, हमारी हुकूमत गिर गई। ये एक ऐसी हुकूमत थी जिसमें मेंबर्स ऑफ द पार्लियामेंट, जो हमारे ईवान के मुकद्दस ईवान के और जमहूरियत और आइन की जो दुहाइयां दे रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसी ईवान के मेंबर्स को कंटेनर्स में बंद करवाया जाता था आर्मी की तरफ से और ये इमरान खान साहब की हदायत पे, क्योंकि कानून साजी करवानी होती थी और अपने ही मेंबर्स के साथ बात करने का इमरान खान साहब के अंदर हौसला और बर्दाश्त नहीं थी। उनके साथ वक्त नहीं था उनके पास कि वो बात कर सकते और उनको कायल कर सकते कि हमने साथ साथ चलते। तो अब किस मुंह से बात करेंगे? लेकिन बहरहाल चूंकि हमारी नौजवान नस्ल उसको बहुत सारे हकायक का इल्म नहीं है, तो उसको इसी तरह ब्रेन मैनिपुलेशन की जाती है और माइक्रो टारगेटिंग के जरिए खास तौर पे सोशल मीडिया पर बच्चों के जहन से, नौजवानों के जहन से, और उसमें मैं सिर्फ नौजवानों की जब बात करती हूँ तो मैं 20-25 साल नहीं, मैं कम से कम 35 साल के लोगों की बात करती हूँ, क्योंकि ये वो लोग हैं जिन्होंने पिछले 10-15 साल में उसी दौर में परवरिश पाई है, उसी दौर में मैच्योरिटी हासिल की है जिस जमाने में रोज हामिद मीर बैठकर इमरान खान के साथ घंटे के प्रोग्राम करता था। तहरीक इंसाफ एक सियासी हकीकत है आज, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन इसकी मंजिल क्या है या ये किस तरफ चल रही है ये बहुत ज्यादा मुतनाज़ बात है। बहरहाल आगे चलते हैं, मखसूस नशिस्तों से आगे बात करते हैं। ज्यादा इम्कान यही जाहिर किया जा रहा था कि इनको ये सीट्स मिल जाएंगी, लेकिन जो इमरान खान साहब ने पिछले कुछ दिनों में IMF को खतूत लिखे हैं और ये सारा जो एक एग्रेसिव टोन, बेसिकली ये वही पॉलिसी है, मुजाहमत होगी पहले फिर मुफाहमत होगी, लेकिन ये जो नून लीग की ये पॉलिसी थी उसको अपनाते हुए ये पहले भूल जाते हैं कि नून लीग में हमेशा एक शहबाज शरीफ की सूरत में हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के साथ एक गुड कॉप बैड कॉप खेलने वाला मैकेनिज्म मौजूद था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो शख्स थोड़ा सा एस्टेब्लिशमेंट के साथ जरा बाजू लगाने की कोशिश करता है सारे उसको पड़ जाते हैं, ना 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 ना, इस तरह ये कंपनी कैसे चलेगी। बहरहाल आगे चलते हैं और बात करते हैं ईवान में क्या हुआ। असेंबली का इजलास था, उसमें बिलावल भुट्टो ने जब तकरीर शुरू की तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को लगा कि शायद ये हमारे लिए कुछ अच्छी बात हो रही है। बिलावल भुट्टो ने मुतालबा किया कि पख्तूनख्वा की जिस तरह गंडापुर साहब ने, अली अमीन ने ये मुतालबा किया है कि
اس کی تحقیقات کی جائے 9 مئی کے واقعات کی، تو میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اس پہ ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں اور اس واقعے کی آزادانہ تحقیقات بہت اچھی بات ہے جی، ہونی چاہیے۔ اور لیکن یہ تو نہیں نا ممکن ہو سکتا کہ جو بھی سارے لوگ اس میں ملوث تھے ایک ایک کر کے سب کو ایوان میں پہنچا دیا جائے۔ مخصوص نشستوں کے تناظر میں اس فیصلے کو بیسیکلی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کے بعد جب انہوں نے سائفر کی بات کی اور جب بتانا شروع کیا کہ پی ٹی آئی نے کیا کیا کچھ کیا ہے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو لگی مرچیں، اور جمشید دستی جیسے بدبودار کردار جنہوں نے نہ اپنی بیوی کی نہ اپنی خاندان کی کسی عورت کی عزت کا خیال آیا صرف اور صرف ووٹ کی خاطر، اور اب بہت زیادہ چل پھر رہے ہیں کیونکہ اسمبلی پہنچ چکے ہیں۔ اور مجھے بڑی حیرانی ہوتی ہے، یہ بالکل اسی طرح کا ایک پونکا قسم کا کریکٹر ہے جمشید دستی، جو ماضی میں شیخ رشید کی فارم میں نواز شریف نے رکھا ہوا تھا، پھر عمران خان نے اس کو ہائر کر لیا، اور اب یہ جمشید دستی آ گیا ہے اپنے اصلی مقام پہ عمران خان صاحب کے پاس۔ تو اس قسم کے کردار اکثر سیاستدان استعمال کرتے ہیں اور وقت جب گزر جاتا ہے تو ان کو ڈسکارڈ کر دیتے ہیں، اور ان لوگوں کے پاس، ان کریکٹرز کے پاس سوائے بد زبانی کے اور اتنا سا بھی ووٹ بینک نہیں ہوتا کہ 4-5 بار اسمبلیوں میں پہنچنے کے باوجود، وزارتیں انجوائے کرنے کے باوجود، ان کا اپنا ذاتی ووٹ بینک اتنا بھی نہیں ہوتا کہ اپنے سر پر یہ اسمبلی میں پہنچ سکے۔ کبھی انہیں شیخ رشید عمران خان کی منتیں کر رہا ہوتا ہے، کبھی جمشید دستی عمران خان سے بھیک مانگ رہا ہوتا ہے ووٹ بینک کی۔ یہ ان کی کل اوقات ہے، اور باتیں کرتے ہیں کہ کتنی آئین، قانون، جمہوریت اور پتہ نہیں کیا کیا، اس کی خاطر نہ جانے کون سی قربانیاں دے کر پہنچے۔ بہرحال مخصوص نشستوں کے حوالے سے یہ فیصلہ اگر میں اپنی ذاتی رائے مجھ سے پوچھی جائے تو یقیناً یہ بہت زیادہ افسوسناک فیصلہ ہے، جمہوریت کے لیے یہ بالکل کوئی اچھی علامت نہیں ہے۔ لیکن ہم نے اپنے پچھلے ولاگز میں بھی بار بار خاص طور پہ 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے بات کی ہے کہ طاقت کا مقابلہ پھر دوسری طاقت ہی کرتی ہے، طاقت کا جواب طاقت ہی ہوتا ہے۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہم کوئی پرامن جمہوری قسم کا یہاں پہ انقلاب آ جانا ہے، یا یہ سمجھتے ہیں کہ ووٹ ڈالنے سے یا ہم جو مرضی کرتے رہے ہیں، ہمارا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا اور ہم اسی طرح ہم اسمبلیوں میں بھی پہنچ جائیں گے، ہم حکومت بھی بنا لیں گے اور اسی طرح سب کچھ اچھا چلتا رہے گا، تو ایسے نہیں ہوتا۔ جب عدلیہ میں obviously بہت سارے ججز اس طرح کے بیٹھے ہیں، جس طرح جسٹس بابر ستار کی اگر آپ بات کریں، جسٹس بابر ستار کو یہ تو نظر آ جاتا ہے کہ شہریار آفریدی کے خلاف ایم پی او آرڈرز ڈی سی نے کس خوشی میں لگائے، لیکن اس کو یہ نظر نہیں آتا کہ میں ثاقب نثار کے بیٹے کی آڈیو پر کیا اسٹے آرڈر دے کر بیٹھا ہوں، کیونکہ وہاں سٹینڈرڈ مختلف ہو جاتا ہے، کیونکہ اپنے برادر جج کے بیٹے کو ایٹ اینی کاسٹ سیو کرنا ہے۔ تو جب ججز اس طرح کے فیصلے دیں گے، جب ہر چیز اپنی مرضی سے چلی جائے گی، تو پھر آپ اسٹیبلشمنٹ سے بھی گلہ نہیں کر سکتے، پھر طاقت کا جواب اس سے زیادہ ڈبل طاقت سے دیا جاتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی کیا اسٹریٹجی ہوگی، اور قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں جو کورٹس بیٹھی ہوئی ہیں وہ انہیں کتنا ریلیف دے پائیں گے۔ انشاءاللہ کل ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔